नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 4 जुलाई 2023 मुताबिक 15 ज़िलहिज्जा 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये ख़ास खबरों की तलख़ीस। महाराष्ट्र में अजीत पवार इतवार को शिंदे हुकूमत में शामिल हो गए और नायब वज़ीर आला के ओहदे का हलफ ले लिया। उनके साथ दीगर 8 और MLA ने भी वज़ीर के तौर पर हलफ लिया। अब शरद पवार और अजीत पवार के दरमियान NCP पर कब्जा करने की जंग शुरू हो गई है। शरद पवार ने अजीत पवार समेत 9 अरकान असेंबली की रुकनियत मनसूखी का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि पार्टी से छुपाकर पार्टी के खिलाफ इन अरकान ने सरगर्मियां अंजाम दी हैं, इसलिए उनके खिलाफ पार्टी ने तादीबी कार्रवाई कर दी है। जयंत पाटिल ने कहा कि इस सिलसिले में स्पीकर फौरन से पेशतर अर्जी पर समाअत करके उन बागी अरकान की रुकनियत मनसूख करें जिन्होंने पार्टी से बगावत करके उसके खिलाफ काम किया है। स्वीडन में ईद उल अजहा के दिन एक मस्जिद के बाहर कुरान मजीद जलाए जाने के वाक़े के बाद से ही सभी इस्लामी ममालिक समेत यूरोप से अमरीका तक ने अपनी नाराजगी का इजहार किया है। इस सिलसिले में 57 इस्लामी ममालिक की तंजीम ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन यानी OIC ने एक इमरजेंसी मीटिंग की और बैनुल अक़वामी तबके को सख्त पैगाम जारी किया। एग्जीक्यूटिव कमेटी की ये मीटिंग OIC जनरल सेक्रेटरी HE हुसैन इब्राहिम तलहा ने तलब की थी। मीटिंग सऊदी अरब के जद्दा में की गई, जिसमें स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में सेंट्रल मस्जिद के बाहर पेश आए इस वाक़े को इंतहाई नफरत आमेज करार दिया गया। OIC का यह बयान बहुत अहम तस्वुर किया जा रहा है क्योंकि इस तंजीम में 57 इस्लामी ममालिक शामिल हैं। मुल्क में यकसा सिविल कोड पर बहस के दरमियान पीर को अमन व अमान के उमूर से मुतालिक पार्लिमानी कमेटी की मीटिंग हुई। मीटिंग में शुमाल मशरिकी और दीगर इलाकों के कबाइलियों को किसी भी मुमकिन यकसा सिविल कोड के दायरे से बाहर रखने की वकालत की गई। इसके साथ ही कांग्रेस और DMK समेत बेशतर अपोजिशन जमातों ने आम इंतखाबात के पेश नज़र UCC के हवाले से हुकूमत वक्त पर सवालात उठाए। कांग्रेस ने UCC को अगले साल होने वाले लोकसभा इंतखाबात से जोड़ा, जबकि शिवसेना और BSP ने UCC की मुखालफत नहीं की बल्कि उसे मशरूत हिमायत दी। दोनों जमातों का कहना था कि UCC को आम इंतखाबात को मद्देनजर रखते हुए न लाया जाए। PM मोदी के बयान के बाद आम आदमी पार्टी ने भी UCC की हिमायत की है। मणिपुर में तबकाती तसादुम के बाद हालात में बेहतरी के रियासती हुकूमत के दावे के बाद सुप्रीम कोर्ट ने पीर को शुमाल मशरिकी रियासत के ताज़ा हालात पर रिपोर्ट तलब की है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया DY चंद्रचूड़ की क़यादत वाली बेंच गैर सरकारी तंजीम मणिपुर ट्रिब्यूनल फोरम के जरिए दाखिल दरख्वास्त पर समाअत कर रही थी, जिसमें तसादुम को कंट्रोल करने के लिए कबायली इलाकों में फौज की तैनाती का मुतालबा किया गया था। रियासती हुकूमत की नुमाइंदगी कर रहे सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अदालत को मुत्तला किया कि हालात में बेहतरी हो रही है, लेकिन धीरे धीरे। अदालत उज़्मा ने इस मामले को 10 जुलाई तक के लिए मुलतवी करते हुए कहा कि अब हम रिपोर्ट देखेंगे और उस पर पीर के रोज समाअत करेंगे। दिल्ली हाई कोर्ट ने कौमी दारुल हुकूमत की शराब पॉलिसी 2021-22 में मुबैना बेज़ाब्तगियों से मुताल्लिक़ मनी लॉन्ड्रिंग केस में दिल्ली के साबिक़ नायब वज़ीर आला मनीष सिसोदिया और दीगर की पीर को जमानत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मामले को संगीन करार देते हुए जस्टिस दिनेश कुमार शर्मा की सिंगल बेंच ने आम आदमी पार्टी लीडर सिसोदिया के अलावा दीगर शरीक मुलजिमान विजय नायर, अभिषेक बोइनपल्ली और बी बाबू को इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की तरफ से दर्ज FIR केस में जमानत देने से इनकार कर दिया। जस्टिस शर्मा ने अपने हुक्म में कहा कि यह मामला अवाम के पैसे के भारी नुकसान और गहरी साजिश के इल्जाम पर मबनी है, इसलिए इस मामले को एक मुख्तलिफ अंदाज से देखना होगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने पीर को गोरखपुर में गोरखनाथ पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह किया। गोरखनाथ पुलिस स्टेशन की नौ तामीर शुदा इंतजामी इमारत रियासत का पहला कसीर मंजिला पुलिस स्टेशन है जो सेंट्रलाइज एयर कंडीशन है। 17 करोड़ 10,94,000 रुपए की लागत से तामीर होने वाली गोरखनाथ थाने की इंतजामी इमारत को तहखाने, ग्राउंड फ्लोर और 3 मंजिलों तक तौसी दी गई है। इसका तहखाना पार्किंग के लिए वक्फ है, जबकि थाने की इंतजामी इमारत ग्राउंड फ्लोर और 2 मंजिलों पर तामीर की गई है। भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर पर हमले के बाद समाजवादी पार्टी के लीडर आजम खान अपने बेटे अब्दुल्ला आजम के साथ इतवार की शाम उनकी खैरियत जानने के लिए उनकी रिहाइशगाह पहुंचे। तकरीबन 20 मिनट तक उन्होंने चंद्रशेखर के साथ बंद कमरे में गुफ्तगू की। जैसे ही आजम खान कमरे में पहुंचे, उन्होंने चंद्रशेखर आजाद को गले लगा लिया और उनका हाल दरियाफ्त किया। भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर पुलिस की तरफ से अपने ऊपर होने वाले हमले के बारे में किए गए इंकिशाफात से मुतमईन नहीं हैं। उनका कहना है कि हमले की जांच CBI से कराई जाए ताकि ये वाज़ेह हो सके कि हमले की साजिश में कौन मुलव्विस है। जबकि आजम खान ने कहा कि चंद्रशेखर पर जानलेवा हमला रियासती हुकूमत की नाकामी को दर्शाता है। एराज यूनिवर्सिटी के सॉफ्ट स्किल डिपार्टमेंट की जानिब से 3 जुलाई से सॉफ्ट स्किल वीक का इफ्तिताह हुआ। आज एराज यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर अब्बास अली मेहदी ने सॉफ्ट
اسکل ویک کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے پروفیسر مہدی نے کہا کہ نہ صرف طلباء بلکہ فیکلٹی اور دیگر اسٹاف ممبران کے لیے بھی سافٹ اسکل کا علم ہونا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہارڈ اسکل کے علاوہ سافٹ اسکل کا حصول کسی ادارے کے روزمرہ کے کام کے ساتھ ساتھ افراد کی مجموعی شخصیت کی نشو و نما کے لیے بھی بہت ضروری ہے۔ اس موقع پر اشفاق حسین، کونین عابدی اور محترمہ انگیلا کاظمی نے بھی خطاب کیا۔ صوبہ سپا کے قومی صدر اوم پرکاش راج بھر نے ایک بیان میں کہا ہے کہ بی ایس پی سپریمو مایاوتی لوک سبھا انتخابات 2024 میں یو پی میں گیم چینجر ثابت ہو سکتی ہیں اور اگر وہ راضی ہو جاتی ہیں تو میں بھی ان کی پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنے کے لیے تیار ہوں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ جس طرح سے مہاراشٹر میں نیشنل کانگریس پارٹی تقسیم ہوئی اسی طرح کی تقسیم اتر پردیش میں سماجوادی پارٹی میں بھی ہونے والی ہے۔ پارٹی لیڈر ایس پی صدر اکھلیش یادو سے خوش نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایس پی کے کئی لیڈر بی جے پی میں شامل ہونے جا رہے ہیں اور جلدی ہی وزیر کے طور پر حلف بھی لیں گے۔ آل انڈیا پسماندہ مسلم مہا سے قومی نائب صدر وسیم رائین نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ ایس پی سربراہ اکھلیش یادو اب پسماندہ مسلمانوں کی فکر نہ کریں تو بہتر ہے۔ اکھلیش جنہوں نے پسماندہ مسلم سماج کو دری بچھانے تک ہی محدود رکھا، انہیں اب اپنا اور اپنی پارٹی کے خاندان کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ ان سب کو بھی ان کی ضرورت ہے۔ پسماندہ سماج اب باشعور ہے اور اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اپنے بارے میں کس طرح فکر کرنا ہے۔ وسیم رائینی نے کہا کہ اب جبکہ پسماندہ مسلمان اپنے پیروں پر کھڑا ہو چکا ہے، وہ صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط سمجھنے کی صلاحیت حاصل کر چکا ہے، اب سیاسی حصہ لینے کے لیے بھی پوری طرح سے تیار ہے۔ بدنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق پوپ فرانسس نے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پر غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے اس عمل کی مذمت کی اور اظہار آزادی کے لیے اس کی اجازت دینے کے اقدام کو مسترد کیا۔ ایک انٹرویو میں پوپ فرانسس نے کہا کہ ہر وہ کتاب جو مقدس تصور کی جاتی ہے اس پر یقین رکھنے والوں کا احترام کرنے کے لیے اس کتاب کی عزت کی جانا چاہیے۔ پوپ فرانسس نے کہا کہ اظہار آزادی دیگر سے نفرت کرنے اور قابل مذمت اقدامات کی اجازت دینے کے لیے ہرگز استعمال نہیں ہونی چاہیے۔ واضح ہے کہ 28 جون کو ایک شخص نے ملک میں عید الاضحیٰ کے دن اسٹاک ہوم کی مرکزی مسجد کے باہر قرآن پاک کے اوراق پھاڑ کر نظر آتش کر دیے تھے۔ اس واقعے پر پاکستان، ترکیہ، اردن، فلسطین، سعودی عرب، مراکش، عراق اور ایران سمیت متعدد ممالک کی جانب سے شدید تنقید کی گئی ہے۔ فرانس کے دارالحکومت میں 17 سالہ نوجوان کی ہلاکت کے خلاف فرانس کی سڑکیں چھٹے دن بھی میدان جنگ بنی رہیں۔ مظاہرین نے میئر کا گھر بھی جلا دیا اور ان کی اہلیہ بھی زخمی ہوئی۔ کئی علاقوں میں سوشل میڈیا سائٹس بھی جزوی طور پر بند کر دی گئی ہیں۔ احتجاج کے دوران مزید 700 دکانیں اور بینک جلاؤ گھراؤ سے متاثر ہوئے۔ جھڑپوں میں 200 سے زائد پولیس اہلکار زخمی ہوئے ہیں جبکہ گرفتار مظاہرین کی تعداد 3000 سے زیادہ بتائی جاتی ہے۔ فرانسیسی صدر نے موجودہ صورتحال کے پیش نظر اپنا جرمنی کا دورہ ملتوی کر دیا ہے اور عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق پرتشدد مظاہرے روکنے کے لیے پورے ملک میں 45,000 سے زائد اہلکار بھی تعینات کیے گئے ہیں۔ امریکی سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ پوتن نے امریکہ کو روسی جاسوس بھرتی کرنے کا نادر موقع فراہم کر دیا ہے، یہ موقع ہم ضائع نہیں کریں گے۔ ڈائریکٹر CIA ولیم برنس نے کہا کہ روس میں ویگنر ملیشیا کی بغاوت نے یوکرین میں روس کی کمزوریوں کو پوری طرح سے واضح کر دیا ہے۔ یوکرین جنگ میں روس کے اندر اختلافات موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پوتن کی جنگ کا منفی اثر روسی معاشرے اور حکومت میں صاف نظر آ رہا ہے۔ اس صورتحال نے CIA کو روسی جاسوس بھرتی کرنے کا سنہرا موقع فراہم کر دیا ہے اور اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے۔ برطانیہ کی شاہی تاریخ میں پہلی مرتبہ پاکستانی نژاد خاتون ڈاکٹر زرین روحی احمد کو شاہ چارلس سوم کا مشیر خاص مقرر کیا گیا ہے۔ کسی پاکستانی نژاد کو برطانیہ کی شاہی تاریخ میں پہلی بار بادشاہ کا مشیر خاص مقرر کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر زرین روحی احمد کا انتخاب اشتہار کے ذریعے میرٹ پر کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر زرین برطانیہ میں ملکی اور بین الاقوامی امور کی بہترین ماہرین میں سے ایک ہیں جو شاہ چارلس کے پرائیویٹ سیکریٹری آفس کا حصہ ہوں گی۔ یہ آفس آئینی، حکومتی اور سیاسی امور کے لیے شاہ چارلس کو مشاورت فراہم کرتا ہے۔ ڈاکٹر زرین کا عہدہ اسسٹنٹ سیکریٹری کے برابر ہوگا۔ سعودی شہزادہ طلال ابن منصور ابن عبدالعزیز کا انتقال ہو گیا۔ سعودی عرب کے ایوان شاہی کی جانب سے جاری بیان میں شہزادہ طلال ابن منصور ابن عبدالعزیز کے انتقال کی خبر دی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ابن منصور کی نماز جنازہ اتوار 2 جولائی کو مسجد الحرام مکہ مکرمہ میں ادا کی گئی۔ شہزادہ طلال ابن منصور 1 جنوری 1950 کو پیدا ہوئے تھے۔ وہ معروف سرمایہ کار اور سعودی الاتحاد کلب کے سابق سربراہ بھی تھے۔ سعودی عرب کے سابق وزیر دفاع شہزادہ منصور ابن عبدالعزیز ان کے والد تھے۔ شہزادہ طلال نے ابتدائی تعلیم تو جدہ میں حاصل کی لیکن امریکہ کے بزنس مینجمنٹ کالج سے انہوں نے بزنس میں ڈپلومہ حاصل کیا تھا۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر